Welcome to Khadija Talimwali YouTube channel. इस तफसीली जायजे में खुशामदीद। आज हम जिस मौजू पर बात करने वाले हैं वो इंतहाई अहम और अपनी नौयत का बिल्कुल अलग मौजू है। हम अमेरिका में सियाफाम खवातीन बिजनेस मालकान के अनोखे और बाहम जुड़े हुए तजुर्बात से पर्दा उठाने वाले हैं। ये एक ऐसा मौजू है जिस पर अमूमन इतनी बात नहीं होती, लेकिन जब हम तहकीक, आदाद और शुमार और इन खवातीन के असल कहानियों को देखते हैं तो एक बिल्कुल मुख्तलिफ और हैरानकुन हकीकत सामने आती है। तो आइए इस पर गहराई से बात करते हैं। एक कारोबारी शख्स या एंटरप्रेन्योर आखिर कैसा दिखता है? जब भी ये लफ्ज़ कानों में पड़ता है तो फ़ौरन जहन में क्या तस्वीर उभरती है? माशरे और मेन स्ट्रीम मीडिया ने इस हवाले से हमारे जहनों में कुछ ख़ास तासरात बिठा रखे हैं। इस सवाल का मकसद दरअसल इन्हीं रिवायती ख़यालात को चैलेंज करना है और ये देखना है कि हकीकत और हमारे मफरूज़ों के दरमियान आखिर कितना बड़ा फ़र्क है। अब यहाँ जो वाज़ेह तज़ाद है वो वाकई बड़ा दिलचस्प है। मीडिया में ये दिखाता है कि एक कामयाब बिजनेसमैन वो है जो किसी बड़ी, तेज़ी से तरक्की करती हुई टेक कंपनी का मालिक हो, जिसके पास करोड़ों का वेंचर कैपिटल हो और वो अमूमन एक सफ़ेद फार्म मर्द हो। लेकिन अगर हम ज़मीनी हकायक और डेमोग्राफिक डेटा पर नज़र डालें तो हकीकत कुछ और ही है। असल में छोटे कारोबार ज़्यादातर पर्सनल सर्विसेज पर मबनी होते हैं, जिन्हें लोग अपनी जेब से फंड करते हैं, और इनके मालिकान की एक बहुत बड़ी तादाद अक़लियतों से ताल्लुक़ रखती है। इस फ़र्क को ज़रा 27 साला फैलन के अल्फाज में समझते हैं। वो अपनी राय का इजहार करते हुए कहती हैं कि एंटरप्रेन्योरशिप का मतलब आज भी नीला सूट और सुर्ख टाई पहना हुआ एक सफ़ेद फार्म बिजनेस ग्रेजुएट लिया जाता है, किसी डोनाल्ड ट्रंप जैसे शख्स की तरह, और ये सोच दूसरे सियाह फार्म और ब्राउन लोगों के लिए कोई जगह नहीं छोड़ती। ये इक़्तिबास बहुत वाज़ेह तौर पर बताता है कि मेन स्ट्रीम बयानिया किस तरह मखसूस लोगों को ही बिजनेस की दुनिया का चेहरा बनाकर पेश करता है और अक़लियती ख़वातीन को इस तस्वीर से बाहर कर देता है। हिस्सा पहला, आमदनी के फ़र्क की हकीकत, एक मुआशी तज़ाद। खैर, ये तो हो गई मीडिया और तासुरात की बात। अब ज़रा ठोस माशी हक़ाइक़ पर बात करते हैं। आदाद व शुमार कभी झूठ नहीं बोलते, और यहाँ जो डेटा है वो हैरानकुन है। सियाह फार्म मुल्कियत वाले तमाम कारोबारों में से 56% कारोबार सियाह फार्म खवातीन चलाती हैं। लेकिन ज़रा इन नंबर्स पर गौर करें। सियाह फार्म खवातीन के कारोबार की औसत सालाना आमदनी सिर्फ $27,753 है, जबकि दूसरी तरफ सियाह फार्म मर्दों के कारोबार की औसत आमदनी $98,665 है। ये कोई मामूली फ़र्क नहीं है, बल्कि अक़लियती कारोबारों के अंदर एक बहुत बड़ा माशी तफावत है। अब सवाल पैदा होता है कि इतने बड़े फ़र्क की वजूहात क्या हैं? दरअसल कुछ साख्ती और तारीख़ी रुकावटें इसकी बुनियादी वजह हैं। अमेरिका की तारीख़ में नस्ल दर नस्ल मुंतकिल होने वाली दौलत की कमी, ख़ानदानी कारोबारों का कम होना और इब्तिदाई सरमाया यानी स्टार्टअप कैपिटल तक महदूद रसाई वो अहम अवामिल हैं जो तरक्की की राह में रुकावट बनते हैं। इसके अलावा ये ख़वातीन ज़्यादातर पर्सनल सर्विसेज की इंडस्ट्री में काम करती हैं, जो मैन्युफैक्चरिंग या टेक इंडस्ट्री के मुकाबले में फितरी तौर पर कम मुनाफा बख्श होती हैं। हिस्सा दूसरा, दोहरे नुकसानात का सामना, नस्ली और सिन्फी चैलेंजेस। मालियाती और साख्ती रुकावटों को समझने के बाद अब हम उस अहम पहलू की तरफ आते हैं जहां नस्ली और सिन्फी चैलेंजेस मिलकर एक नया इम्तिहान खड़ा कर देते हैं। इसे एकेडमिक दुनिया में इंटरसेक्शनैलिटी कहा जाता है। इसका सीधा सा मतलब यह है कि नस्ल, तबका और सिन्फ जैसी समाजी दर्जाबंदियां आपस में जुड़ी हुई हैं, और ये मिलकर इम्तियाजी सुलूक का एक ऐसा पेचीदा निज़ाम बनाती हैं जिसे सिर्फ नस्ल या सिर्फ सिन्फ की अलग अलग ऐनक से नहीं समझा जा सकता। मतलब ये कि सियाह फार्म खवातीन को सिर्फ औरत होने या सिर्फ सियाह फार्म होने की वजह से मुश्किलात नहीं आती, बल्कि इन दोनों के मिलाप से पैदा होने वाले बिल्कुल मुनफरद चैलेंजेस का एक साथ सामना करना पड़ता है। ये बात इस रिसर्च में शामिल 40 साला मैकेंजी के इस इक़्तिबास से बहुत खूबी से वाज़ेह होती है। वो बताती हैं कि अगर कारोबारी दुनिया में अहमियत के लिहाज से दर्जाबंदी की जाए तो पहले सफ़ेद फार्म मर्द होंगे, फिर सियाह फार्म मर्द, फिर सफ़ेद फार्म खवातीन जिन्हें वो बिकी कहती हैं, और सबसे आखिर में सियाह फार्म खवातीन का नंबर आएगा। ये अल्फाज उस गहरे एहसास से महरूमी को उजागर करते हैं जो ये खवातीन मेन स्ट्रीम बिजनेस के माहौल में रोज़ाना महसूस करती हैं। इस महरूमी की एक बड़ी वजह वो है जिसे समाजियात में कंट्रोलिंग इमेजेस या काबू पाने वाले तासुरात कहते हैं। ये वो मनफी दक्केनूसी तसव्वुरात या स्टीरियोटाइप्स हैं जो मुआशरा सियाह फार्म खवातीन के बारे में कायम करता है ताकि उनको पसमानदा रखने का जवाज़ पेश किया जा सके। अक्सर उन्हें बिलावजह गुस्से वाली, खौफजदा करने वाली या गैर पेशावराना करार दे दिया जाता है, और जाहिर है ये तासुरात उनके कारोबारी मौक़े को बुरी तरह मुतासिर करते हैं। हिस्सा तीसरा, कमाल का दबाव, हिकमत अमली और टैक्स। इन तमाम दकियानूसी तसव्वुरात और चैलेंजेस के साए में कारोबार चलाना यकीनन कोई आसान काम नहीं है।
اس دباؤ کو سمجھنے کے لیے مضبوط سیاہ فام عورت کے اس مفروضے کو دیکھیں۔ یہ معاشرے کا ایک ایسا سٹیریوٹائپ ہے جو یہ مانتا ہے کہ سیاہ فام خواتین لامحدود حد تک مضبوط، خود مختار اور قربانی دینے والی ہوتی ہیں۔ یہ سننے میں تو بڑی مثبت بات لگتی ہے، لیکن اصل میں یہ ان مالکان پر شدید دباؤ ڈالتی ہے کہ وہ کبھی اپنی کمزوری نہ دکھائیں، خاموشی سے مصائب برداشت کریں اور کسی سے مدد مانگنے سے گریز کریں۔ تو پھر نسل پرستی اور جنس پرستی کے ان دوہرے دباؤ کے باوجود بزنس کیسے چلایا جاتا ہے؟ اس کے لیے کچھ بہت واضح اور فعال حکمت عملیہ اپنائی جاتی ہیں۔ ان میں اپنے پیش کرنے کے انداز یعنی سیلف پریزنٹیشن کی سخت نگرانی کرنا، کمال اور مہارت کے انتہائی اعلیٰ معیار اپنانا اور کلائنٹس کے ساتھ نہایت واضح پیشہ ورانہ حدود مقرر کرنا شامل ہے۔ 31 سالہ آڈری کی بات سے یہ محنت بہت خوبی سے ظاہر ہوتی ہے۔ ان کا کہنا تھا، میں بہت سلجھی ہوئی اور پروفیشنل رہنے کی کوشش کرتی ہوں۔ میں گلی محلے کی کوئی نہیں ہوں۔ میں وہ تاثر بالکل نہیں دینا چاہتی۔ یہاں کوئی دراصل پاپ کلچر کا ایک ایسا کردار ہے جو غیر پیشہ ورانہ رویے کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ یعنی ان خواتین کو روزمرہ کی بنیاد پر کس شدت سے اپنی شخصیت اور تاثر کو سنبھالنا پڑتا ہے تاکہ معاشرے کے منفی خیالات کو غلط ثابت کیا جا سکے۔ اور سچ تو یہ ہے کہ بعض اوقات یہ بات انتہائی حد تک چلی جاتی ہے۔ کچھ کیسز میں تو نسلی تعصب سے بچنے کے لیے اپنی شناخت تک چھپانی پڑ جاتی ہے۔ مثال کے طور پر تحقیق میں شامل ایک خاتون ہڈن کو یہ مشورہ دیا گیا کہ وہ زیادہ متنوع کلائنٹس حاصل کرنے کے لیے اپنی اور اپنے عملے کی تصاویروں کو اپنی ہی بزنس ویب سائٹ سے ہٹا دیں۔ یہ ایک انتہائی تکلیف دہ لیکن حقیقی سمجھوتا ہے جو محض تعصب سے بچنے کے لیے کیا جاتا ہے۔ حصہ چوتھا، اپنائیت کی قیمت، اپنی کمیونٹی کے چیلنجز۔ اب تک بیرونی چیلنجز کی بات ہو رہی تھی، لیکن اس ریسرچ میں ایک انتہائی حیران کن بات سامنے آئی، اور وہ ہے اپنی ہی کمیونٹی یعنی ہم نسل کلائنٹس کے ساتھ کام کرنے کے چیلنجز۔ 40 سالہ مونے کی کہانی اس کی بہترین مثال ہے۔ وہ زمبا فٹنس کلاسز کرواتی ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ کلاس کی فیس صرف $3 تھی، لیکن ایک خاتون کلاس کے دوران آدھا وقت گزرنے کے بعد آئیں اور کہنے لگیں کہ کیا وہ صرف $1.5 دے سکتی ہیں کیونکہ وہ آدھے وقت کے لیے آئی ہیں۔ مونے کہتی ہیں کہ میں اپنی کمیونٹی سے پیار کرتی ہوں، بالکل کرتی ہوں، لیکن کوئی ایسی بات کیسے پوچھ سکتا ہے؟ کیا ہم کبھی سنیما جا کر یہ کہتے ہیں کہ آدھی فلم رہ گئی ہے تو آدھے پیسے لے لیں؟ بالکل نہیں۔ یہ واقعہ محض ایک اتفاق نہیں ہے۔ ہوتا یہ ہے کہ مشترکہ نسلی شناخت کی وجہ سے اکثر کلائنٹس ضرورت سے زیادہ اپنائیت کا فائدہ اٹھانے لگتے ہیں۔ اس سے ذاتی اور پیشہ ورانہ تعلقات کی حدود دھندلا جاتی ہیں۔ اقلیتی محلوں میں کاروبار شروع کرنا آسان تو ہو سکتا ہے، لیکن ان بارڈرز اور حدود کے دھندلے پن کی وجہ سے کاروبار کو منافع بخش رکھنا ایک مستقل چیلنج بن جاتا ہے۔ تو پھر اصل مدعا کیا ہے؟ ان تمام باتوں کو ملا کر دیکھیں تو ایک واضح تصویر ابھرتی ہے۔ مسلسل اپنی شناخت کو سنبھالنے، دقیانوسی تصورات سے لڑنے اور کلائنٹس کے ساتھ حدود قائم رکھنے پر جو جذباتی اور ذہنی محنت خرچ ہوتی ہے، وہ دراصل ایک پوشیدہ ٹیکس یا ہڈن ٹیکس ہے۔ یہ وہ محنت ہے جو وقت، توانائی اور وسائل نچوڑ لیتی ہے، اور اس کا براہ راست اثر کاروبار کے منافع اور بقا پر پڑتا ہے۔ اور یہی وہ بنیادی معمہ ہے جو ہمیں بتاتا ہے کہ آخر کیوں ان کی آمدنی میں اتنا بڑا اور حیران کن فرق پایا جاتا ہے۔ اب اس تفصیلی جائزے کے اختتام پر ایک ایسا سوال سامنے آتا ہے جو واقعی گہرائی میں سوچنے پر مجبور کر دیتا ہے۔ مین سٹریم کاروباری کلچر آخر کس طرح پسماندہ گروہوں کو اپنی اصل شناخت بدلنے پر مجبور کر رہا ہے؟ اور سب سے اہم بات، اس پوری موافقت اور خود کو ثابت کرنے کی اندھی دوڑ میں ہم معاشرے کے طور پر کتنی منفرد جدت اور کتنے نئے آئیڈیاز کھو رہے ہیں؟ یہ ایک ایسا سوال ہے جو ہم سب کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے، تو اس پر ضرور غور کیجیے گا۔ Thank you for watching Khadija Talimwali YouTube channel.